अस्सलाम वालेकुम, इट्स मी अगैन बैक विद अनदर लेक्चर ऑन ई मार्केटिंग। आज हम बात करेंगे इंक्लूसिव ई मार्केट्स की। इससे पहले थोड़ा सा ओवरव्यू ले लेते हैं पिछले लेक्चर का। पिछले लेक्चर में हमने ई मार्केटिंग प्लान की बात की थी और हमने एक फ्रेमवर्क को यूज़ किया था जिसमें से हमने कहा था कि जो अपॉर्चुनिटी एनालिसिस किया जाता है और मार्केटिंग अपॉर्चुनिटीज़ को देखा जाता है ई मार्केटिंग प्लान के हवाले से। सो आज के लेक्चर के साथ कंटिन्यू करते हैं। कुछ ऑब्जेक्टिव्स देख लीजिए। हम कोशिश करेंगे देखने के कि ओवरऑल इंटरनेट ट्रेंड्स क्या हैं, एक्सेस के इमर्जिंग इकोनॉमीज जो हैं वो ऑब्वियसली दे प्ले अ वाइटल रोल इन डेवलपिंग और हैविंग न्यू मार्केट्स एस्टैब्लिश्ड। उसके ऊपर काम किया जाएगा, उसके बारे में बात की जाएगी। हम बात करेंगे इलेक्ट्रॉनिक मार्केटर्स के बारे में जो कि मार्केट सिमिलैरिटी और मार्केटिंग अपॉर्चुनिटीज़ को आइडेंटिफाई करते हैं, कैसे कर सकते हैं। हम बात करेंगे कैसे ये मार्केटिंग स्ट्रैटेजी जो है वो इन्फ्लुएंस होती है बाय द यूज़ ऑफ क्रेडिट कार्ड्स, टेलीफोन एक्सेस, अवेलेबिलिटी ऑफ इंटरनेट, लोगों के एटीट्यूड्स की वजह से और वेबसाइट डिज़ाइन और अदर issues की वजह से। Then we will talk about the challenges that we face in emerging economies, उनका भी जिक्र करेंगे। डिजिटल डिवाइड की बात की जाएगी और हम कैसे ई मार्केटिंग यूज़ की जा रही है बाय लो इनकम यूजर्स उसको भी देखेंगे और उसमें भी अपने लिए अपॉर्चुनिटीज़ आइडेंटिफाई करेंगे कि कैसे वहाँ पर ई मार्केटर्स अपने लिए आइडेंटिफाई कर सकते हैं अपॉर्चुनिटीज़ उन लोगों को एक्सेस करने के लिए। लेट्स हैव अ लुक एट एन एग्जाम्पल। मेरे ख्याल में आप सभी वाकिफ़ होंगे पाकिस्तान आइडल के नाम से, जो कि अभी रिसेंटली बहुत ज़्यादा फेमस हुआ है पाकिस्तान में इन फाइंडिंग पीपल हु आर इंटरेस्टेड इन म्यूज़िक। और कंपटीशन किया जाता है, लोगों को अट्रैक्ट किया जाता है बाय हैविंग मैसिव मीडिया कैंपेन्स। और मीडिया कैंपेन्स के अगेंस्ट लोग SMS के ऊपर अपने इंटरेस्ट भेजते हैं, फिर उनको कांटेक्ट किया जाता है, दे कम फॉर ऑडिशंस एंड देन एक पूरा उनका सिस्टम चल निकलता है, जो कि एक बहुत फेमस प्रोग्राम है। अब ये प्रोग्राम कहाँ स्टार्ट हुआ? इनिशियली इट वाज स्टार्टेड इन अमेरिका और देन इट बिकेम ग्लोबल और दुनिया भर के में मुख्तलिफ मुल्कों ने फिर उसको जो है वो अपने अपनी कंट्रीज़ के हिसाब से थोड़ा सा कस्टमाइज कर लिया और फिर वहाँ पर भी जो है ये बहुत सक्सेसफुल रहा है प्रोग्राम। सो पाकिस्तानीज़ भी बाकी मुल्कों की तरह से बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड है इसमें और टीवी पे फॉलो कर रहे हैं। बाकी लोग, बाहर की दुनिया के लोग भी जान सकते हैं कि पाकिस्तान में म्यूज़िक आइडल या पाकिस्तान आइडल जो है वो कौन विनर्स हैं, कौन। अगर इन 3 लोगों को देखा जाए तो फ़ौरन पहचान लिया जाता है कि जी दीज आर द जजेस फॉर दिस पॉपुलर प्रोग्राम। The idea behind the program is same worldwide. The logo that has been decided जो पाकिस्तान आइडल आपके सामने लिखा हुआ अभी स्लाइड के ऊपर आ भी रहा है, इसको देखिए और बाकी 2 लोगोस को देखिए तो they are all similar. So the whole philosophy of the program, the whole design of the program, the whole enthusiasm and the efforts that have been made for this program are similar across the world. So हमें क्या नज़र आता है कि इस पर्टिकुलर प्रोग्राम में ने क्या किया है, कुछ मार्केट सिमिलैरिटीज़ को आइडेंटिफाई किया और कुछ डिफरेंसेस को आइडेंटिफाई कर लिया और उन दोनों को देखते हुए अपनी मार्केट्स को अपनी अपनी कंट्रीज़ के अंदर एड्रेस करके एक प्रोग्राम को पॉपुलरली अवेलेबल कराया है। अब इंटरनेट के ऊपर भी लोग जाकर सर्च कर सकते हैं कि जी ये म्यूज़िक आइडल कहाँ कहाँ हुआ, ख़ास तौर पे जो म्यूज़िक एंथुजियास्ट्स हैं और कौन कौन सी कंट्रीज़ में कौन कौन से विनर्स हैं। कई लोगों को दूर दराज के किसी मुल्क में बैठे हुए अंदाज़ा होता है, पता होता है किसी एक विनर का किसी और कंट्री के कि ओके या दैट पर्सन हैज़ won the American Idol of this particular season or that particular year. So that gives us an example कि हमारी जो markets हैं और जो worldwide markets हैं they have started becoming similar या लोगों के इंटरेस्ट को देखते हुए चीज़ों को कस्टमाइज किया जा सकता है। और किस चीज़ की वजह से ये बात इन्हांस हुई है? हमारे पास कन्वर्जेंस ऑफ टीवी, इंटरनेट, मोबाइल फोन्स एंड शॉर्ट मैसेज सर्विसेज से, सोशल मीडिया से, लोगों की कनेक्टिविटी से।
ग्लोबल मार्केटिंग इश्यूज का अगर ओवरव्यू लेना चाहें तो हमारे पास बहुत सारे मुल्कों से लोग हैं जो कि यूज करते हैं इंटरनेट को, प्रीडोमिनेंटली यूजिंग द इंग्लिश लैंग्वेज. अब बहुत सारी कंट्रीज ऐसी भी हैं जहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज जो है वो मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन नहीं है या सिखाई नहीं जाती या पढ़ाई नहीं जाती है. वहाँ पे क्या हालात हो सकते हैं, कैसे हो सकता है. कहा यह जा रहा है कि इवन दो चाइनीज लैंग्वेज जैसे है फॉर एग्जांपल, वो अगर फर्स्ट लैंग्वेज नहीं है, नंबर 1 लैंग्वेज नहीं है, लेकिन चाइनीज लैंग्वेज की पॉपुलरिटी भी बढ़ती चली जा रही है एज कम्पेयर टू वर्ल्ड वाइड स्पीकर्स ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज. चाइना ने अभी रिसेंटली बहुत तरक्की की है और भी तरक्की कर रहा है, बाकी दुनिया में उसकी एग्जांपल्स दी जा रही हैं. तो जो उसकी तरक्की की वजह से ज़ाहिर है चाइनीज़ लैंग्वेज की पॉपुलैरिटी भी बढ़ती चली जा रही है. और फिर बाहर की दुनिया के लोगों को चाइनीज़ लोगों के साथ इंटरेक्शन की ज़रूरत है, चाइनीज़ लोगों को बाहर की दुनिया के लोगों के साथ इंटरेक्शन की ज़रूरत है. तो ऑब्वियसली दे नीड टू लर्न English, and the English people or other languages people are learning Chinese nowadays. So क्या है कि in 2010 it was approximately estimated that 499 million English speaking users were there, or 407 million Chinese speaking web users were there, and there you can see there is not much of a difference. So अगर हमारे पास वेबसाइट्स, हमारे पास कम्युनिकेशन मीडिया इंग्लिश लैंग्वेज में ही मौजूद रहेगा, so हमारे पास जो दूसरी तरफ का एक टारगेट ग्रुप बन सकता है जो दूसरी लैंग्वेजेस को यूज कर रहा है, उसको भी तो टारगेट किया जाना चाहिए. यही कंपनीज, लेट्स से फॉर एग्जांपल Amazon can go also out to Chinese people and have a website, Amazon's website made in Chinese. तो वो भी क्या होगा, एक अच्छा पोटेंशियल हो सकता है. सो मतलब क्या है इस बात का कि जो ऑनलाइन मार्केट प्लेसेस हैं वो चेंज हो रही हैं और वो रिक्वायर ये करती हैं कि जो ग्लोबल ई मार्केटर्स हैं, जो मार्केटर्स दुनिया भर में मुख्तलिफ तरीके से अपने आप को, अपने मैसेज को या अपनी कंपनी को या अपने प्रोडक्ट्स को पहुंचाना चाह रहे हैं, उनको अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि कंट्रीज़ जो मुख्तलिफ हैं उनकी ई रेडीनेस कितनी है. एक तो अपनी लोकल कंपनीज या लोकल ऑर्गेनाइजेशंस के हिसाब से उनको ई रेडीनेस देखनी है, और एक फिर उनको इंटरनेशनली जिन कंट्रीज में जाके वो काम करना चाह रहे हैं उन सब की ई रेडीनेस का अंदाज़ा होना चाहिए. इसी तरह से आईकैन है. आईकैन एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि इंटरनेट के ऊपर असाइंड नेम्स एंड नंबर्स को रिकॉर्ड करती है, और डोमेन नेम्स लोग रजिस्टर करते हैं. उनके पास डोमेन नेम वो वेबसाइट का नाम होता है जो कि पॉपुलरली नोन है, जैसे फॉर एग्जांपल www.comstats.edu.pk is a domain name that has been registered. अब इस डोमेन नेम के अंदर .pk का वर्ड आपने ऐड किया हुआ देखा होगा. सो इनिशियली जब डोमेन नेम्स बनाए जाते थे आईकैन के पास, वो सिर्फ .com या इंटरनेशनल लेवल तक के होते थे. बट नाउ दे हैव आईकैन हैज रियलाइज्ड कि जरूरत है कंट्री वाइज डोमेन नेम्स की भी, कंट्री वाइज अंडरस्टैंडिंग ऑफ डोमेन नेम्स की भी. तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने ऐसे एंड के अंदर अपनी डोमेन नेम्स के अंदर टॉप लेवल डोमेन्स और इंट्रोड्यूस कर दी जो कि कंट्री लेवल डोमेन्स के साथ सपोर्ट कर रही होती है. सो कंट्री लेवल डोमेन्स भी हैं, टॉप लेवल डोमेन्स भी हैं, और वो आइडेंटिफाई करने में हेल्प कर रही हैं. और इस तरह से हमारे पास नंबर ऑफ डोमेन नेम्स दैट कैन बी रजिस्टर्ड हैज आल्सो इंक्रीज्ड. पहले जो नंबर ऑफ डोमेन नेम्स कुड बी रजिस्टर्ड वाज लेस, अब ज्यादा डोमेन नेम्स रजिस्टर की जा सकती हैं. सो ये भी एक अच्छा पोटेंशियल है. फिर आगे आप चल के देख सकते हैं कि अभी तो अगर .pk इंग्लिश में लिखा हुआ आ रहा है, तो कल को हम पाकिस्तान या पाकिस्तान के नाम से डोमेन नेम उर्दू में भी तो बनाई जा सकती है. तो व्हाई नॉट, दैट अपॉर्चुनिटी कैन बी क्रिएटेड. इन चीजों के ऊपर भी काम किया जा रहा है. आपके पास जो हमारे पास करंट वेब यूजर्स हैं उनका नंबर इंक्रीज किया जा सकता है. मार्केटर्स कैन कैपिटलाइज ऑन दीज चेंजिंग डायनामिक्स व्हेन दे प्लान देयर मार्केटिंग एक्टिविटीज. हर कंट्री के ई रेडीनेस प्रोफाइल को जानने की भी ज़रूरत हो सकती है जब वो ऑनलाइन एक अपनी रीच बढ़ाना चाहते हैं, किसी एक पर्टिकुलर कंट्री में एंटर होना चाहते हैं. मे बी ऐसा भी हो सकता है कि वो उस कंट्री में जाके अपनी फिजिकल प्रेजेंस ना बनाए, लेकिन थ्रू वेबसाइट्स, थ्रू अ डोमेन नेम विच इज़ टारगेटेड टू दैट कंपनी अपने प्रोडक्ट्स वहां तक पहुंचा लें. सो उनकी कॉस्ट
in terms of, or management in terms of being there in that country, physical presence की फॉर्म में, वो तो कम हो जाएगी, लेकिन उनको फायदा साथ ही हो जाएगा कि उस कंट्री तक उनकी चीजें पहुंचने लग सकती है, या उनकी जो है वो पहचान उस कंट्री में होनी शुरू हो सकती है उनके प्रोडक्ट्स की. आपके सामने स्लाइड के ऊपर मौजूद है वर्ल्ड वाइड इंटरनेट यूजेज स्टेटिस्टिक्स, और इन स्टेटिस्टिक्स में यू कैन सी के इंटरनेट यूजेज का जो है परसेंटेज पॉपुलेशन में से वो इंक्रीज होता चला जा रहा है. कुछ कंट्रीज ऐसी हैं जहाँ पे पेनिट्रेशन इंटरनेट की ऑलरेडी बहुत ज़्यादा इस्टेब्लिश्ड है, जो कि हमारे पास कंट्री लाइक अमेरिका, यूके, वहाँ पे ऑलरेडी इंटरनेट यूसेज जो है ज़्यादा इंक्रीज है. कुछ कंट्रीज ऐसी हैं जिनको हम इमर्जिंग इकोनॉमीज कहते हैं, या हमारे पास डेवलपिंग कंट्रीज हैं, एशिया है, अफ्रीका है, यहाँ पर आपके पास परसेंटेज ऑफ यूजर्स जो हैं वो कम है एज कम्पेयर टू देयर पॉपुलेशन. सो हमारे पास यहाँ पर भी अपॉर्चुनिटीज़ हैं कि हम क्रिएट कर सकें, लोगों में अवेयरनेस, इंटरनेट यूसेज बढ़ा सकें, या कोई ऐसे तरीके या मार्केटिंग स्ट्रैटेजीज लेकर आ सकें जहाँ से यहाँ के लोग भी एक तो ज़ाहिर स्विच कर रहे हैं. पाकिस्तान की एग्जांपल्स हमने एक लेक्चर के अंदर डिस्कस भी की थी, पोटेंशियल भी देखा था. तो उस पोटेंशियल को कैपिटलाइज करने के लिए अब हमारे मार्केटर्स जो है वो अपॉर्चुनिटीज़ अपने लिए आइडेंटिफाई कर सकते हैं. सिग्निफिकेंट एडवांसेस हैं हमारे पास टेलीकम्युनिकेशंस के अंदर, कंप्यूटर टेक्नोलॉजीज़ के अंदर. इसी तरह के एक एग्जांपल है जो कि ब्रांड पाकिस्तान में तो नोन है किसी हद तक, हायर के नाम से. हायर इज़ अ चाइनीज़ कंपनी, चाइना बेस्ड कंपनी, और उसने जो है वो एक अपना ओवरराइडिंग एम्बिशन बनाया हुआ था कि इट वांटेड टू बी द फर्स्ट चाइनीज कंपनी टू हैव अ ट्रू वर्ल्ड class global brand that is acts as equal acknowledged as the best global brands from Japan or the United States. हायर ने अपना काम वहाँ से स्टार्ट किया, चाइना से, और अपने आप को ये मनवाना चाहते थे कि इट कैन बी अ ग्लोबल ब्रांड, इट कैन बी एज गुड एज यूनाइटेड स्टेट्स और जापानीज ब्रांड्स. और अब उस पर उन्होंने काम जारी रखा, और उसका जो है अब जो है हायर के ब्रांड्स के प्रोडक्ट्स वो अमेरिका में भी मौजूद हैं, लोग खरीद रहे हैं, स्पेशली दे रेफ्रिजरेटर्स जो कि उनके यंग पॉपुलेशन के अंदर अमेरिका के अंदर काफ़ी फेमस हैं. जो रूम साइज रेफ्रिजरेटर्स हैं हायर के, स्पेशली स्टूडेंट्स जो हैं या हॉस्टल्स में जो लोग रह रहे हैं या अकेले लोग रह रहे हैं, वो उनके रूम रेफ्रिजरेटर्स बहुत पॉपुलरली खरीद रहे हैं. सो इट मीन्स के हायर ने अब अपॉर्चुनिटीज़ को कैपिटलाइज किया. चाइना में एक ऐसे एरिया में रहते हुए जहाँ पे जिसको चाइना को इमर्जिंग कंट्री कहा जाता है, और वहाँ से पहुँचते हुए उन्होंने अमेरिका तक अपनी रसाई हासिल कर ली, उस मार्केट तक पहुँच गए हैं, और उनके ब्रांड को पॉपुलैरिटी मिलनी शुरू हो गई है. तो इसी तरह से ई मार्केटिंग जो है वो ऑल अराउंड द वर्ल्ड फ्लरिश कर रही है, और जो हमारे ग्लोबल ई मार्केटर्स हैं उनको अलर्ट रहना चाहिए कि वो इन डिफरेंसेस को अंडरस्टैंड कर सकें, जो मुख्तलिफ कंट्रीज़ और जो मुख्तलिफ मार्केट सेगमेंट्स डिफरेंसेस को आगे लेकर आते हैं, उनको समझने की ज़रूरत है, और उनको एड्रेस करने के लिए इन मोस्ट इंस्टेंसेस जो हमारे ई मार्केटर्स हैं उनको स्ट्रॉन्ग कैंपेन्स की ज़रूरत है. लेकिन कैंपेन्स के साथ साथ उनको इंटरनेट टेक्नोलॉजीज़ तक रसाई के साथ साथ वेब डिज़ाइन, उनकी मार्केटिंग एक्टिविटीज़ का डिज़ाइन, ये सब मिलकर उनके लिए एक अच्छे रिजल्ट्स लेकर आ सकते हैं. पिछले एग्जिबिट में आपने जैसे देखा कि इंटरनेट यूसेज जो है वो 45% इंक्रीज हुआ है जस्ट बिटवीन 2 years, और एशिया के पास सबसे ज़्यादा इंटरनेट यूजर्स जो हैं इंक्रीज हुए हैं अमंग द ग्लोबल मार्केट्स. एशिया के अंदर इंटरनेट यूजर्स में बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुई है. अफ्रीका के अंदर जो है वो इंटरनेट यूज के अंदर इंक्रीज हुआ है. नाउ देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन द नंबर ऑफ internet users that have been increased and the number of people who use the internet more.
آپ کو کس مارکیٹرز کو یہ بھی انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے کہ نہیں ایک کنٹری کے اندر کیونکہ جسٹ بیکاز دا نمبر آف انٹرنیٹ یوزرز ہیز انکریزڈ اگر وہ پہنچ جاتے ہیں اپنے میسیجز لے کر اپنی پروموشنز لے کر تو کیا وہ واقعی سکسیزفل رہیں گے ایز کمپیئر ٹو کنٹری جہاں پہ نمبر آف انٹرنیٹ یوزرز تو شاید انکریز اتنے زیادہ نہیں ہوئے ہیں لیکن دوز ہو یوز ٹو یوز انٹرنیٹ ان کا یوسیج زیادہ ہو گیا ہے. سو دیٹ سورٹ آف کوسچنز نیڈ ٹو بی ایڈریسڈ بفور ریچنگ آؤٹ ٹو اے مارکیٹ. اس کے علاوہ جو ہماری ایمرجنگ اکانومیز ہیں دے آر کیریکٹرائزڈ بائی ریپڈلی ڈیولپنگ مڈل کلاس وچ مینس کہ پروڈکٹس اور سروسز کی ڈیمانڈ پھر انکریز ہو جاتی ہے اگر آپ کے پاس جو ہے آپ کی مڈل کلاس کا جو سائز ہے وہ انکریز ہونا شروع ہو جائے. سو ہماری جو موسٹلی ایمرجنگ اکانومیز ہیں وہاں پر مڈل کلاس جو ہے لوگ ہیں ان کا سائز انکریز ہو گیا ہے, اس مارکیٹ کا سائز انکریز ہو گیا ہے اینڈ دیٹ آلسو برنگز the possibility of having new opportunities ان لوگوں تک پہنچنے کے لیے. جن کنٹریز کو موسٹ پاپولرلی ایمرجنگ مارکیٹس میں کنسیڈر کیا جاتا ہے وہ ہیں برازیل, رشیا, انڈیا اور چائنا. اینڈ اگر ساؤتھ ایشیا کا نام لیا جائے تو ساؤتھ ایشیا کے اندر پاکستان کو بھی ایمرجنگ مارکیٹ کے طور پہ دیکھا جاتا ہے, بنگلہ دیش کو بھی ایمرجنگ مارکیٹ کے طور کے اوپر دیکھا جاتا ہے. سو آپ کو ایمرجنگ مارکیٹس جو ہیں ایمرجنگ اکانومیز جو ہیں یا ایمرجنگ کنٹریز بھی آپ کو ہر کانٹیننٹ میں ہی نظر آئیں گی. جیسے کہ امریکہ کے اندر میکسیکو کو کہا جاتا ہے کہ دس از این ایمرجنگ اکانومی. یورپ کے اندر جو ایسٹرن یورپ کی کنٹریز ہیں ان کو کہا جاتا ہے کہ جی دیز آر ایمرجنگ مارکیٹس. ان ایمرجنگ مارکیٹس تک ہمارے پاس رسائی کے ساتھ ساتھ ہمارے مارکیٹرز کے پاس بہت اپرچونیٹیز ہیں کہ وہ انڈرسٹینڈ کر سکیں ان کنٹریز کو اور ای مارکیٹنگ اپرچونیٹیز کا فائدہ اٹھا سکے. سو یہ ایمرجنگ مارکیٹس ایک گوگل کے رف ایسٹیمیٹ کے حساب سے گوگل نے ایک ایسٹیمیٹ کیا ہے کہ جی ہمارے پاس دے وڈ بی اراؤنڈ 1 بلین نیو انٹرنیٹ یوزرز ان ایمرجنگ مارکیٹس بائی 2015 ایز یو کین سی آن دا سلائڈ. سو ڈیولپڈ مارکیٹس وہ ہیں جو ڈیولپڈ کنٹریز سمجھی جاتی ہیں جہاں پہ یوسیج بھی جو ہے وہ انٹرنیٹ کا زیادہ ہے, کمیونیکیشن ٹیکنالوجیز بھی زیادہ ہے, اویئرنیس بھی زیادہ ہے, ایجوکیشن لٹریسی ریٹس بھی زیادہ ہے, جیسے کہ امریکہ, یورپ کے اندر UK, آسٹریلیا, کینیڈا, اس طرح کی جو کنٹریز ہیں ان کو ڈیولپڈ کنٹریز کہا جاتا ہے یا ڈیولپ مارکیٹ کہا جا سکتا ہے. ایمرجنگ مارکیٹس یہاں پر آپ کے پاس سلائڈ کے اوپر نظر آ رہی ہیں کہ جی there is going to be a shift, there would be an increase in the number of internet users in emerging markets. So انفارمیشن ٹیکنالوجی کا جو امپورٹنس ہے پھر ان ایمرجنگ مارکیٹس کے لیے بہت زیادہ ضروری سمجھی جاتی ہے یا ہو جاتی ہے. آپ کی جو اکنامک گروتھ ہے اس پروسیس کو جو ہے وہ انٹرنیٹ ایکسلریٹ کر سکتا ہے اور بائی ہیونگ اے ڈیفیوژن آف ڈفرینٹ ٹیکنالوجیز آپ کے پاس جو سافٹ ویئر کی گروتھ ہے, IT انڈسٹری کی گروتھ ہے, دیٹ آلسو کریٹس نیو مارکیٹس فار ڈفرینٹ کنٹریز. ابھی ریسنٹلی ہی انڈیا کی چائنا کے ساتھ ایک ڈیل سائن ہوئی ہے جس کے میں اگینسٹ 100 اور مور دین دیٹ $1 million جو ہیں وہ کہ بٹوین چائنا اینڈ انڈیا بزنس ہوگا جسٹ فار ود ان دا سافٹ ویئر انڈسٹری. سو دیٹ مینس دیٹ there are a lot of opportunities that this information technology poses for these different emerging economies, and e-marketers and emerging economies جو ہیں وہ confront کرتے ہیں marketing issues and unique challenges جو کہ depend کر رہے ہوتے ہیں ان different conditions کو جو کہ developing nations face کر رہی ہوتی ہیں. e-marketers کو in emerging technologies کے ساتھ ساتھ یا ایمرجنگ مارکیٹنگ اپرچونیٹیز کے ساتھ مارکیٹنگ سملیرٹی کے کانسیپٹس کو بھی انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے. کانسیپٹ آف مارکیٹ سملیرٹی کا کیا مطلب ہے کہ ہمارے پاس مارکیٹرز اکثر ایسا کرتے ہیں کہ وہ کنٹریز چوز کرتے ہیں یا وہ فارن مارکیٹس چوز کرتے ہیں جو کہ سملر ہوتی ہیں کچھ کیریکٹرسٹکس میں ان کی اپنی لوکل مارکیٹس کے ساتھ. فار ایگزامپل جب امیزون نے ایکسپینڈ کیا تو امیزون نے ان مارکیٹس کو اپروچ کیا یا ان کنٹریز میں جا کے امیزون
का बिजनेस रन किया जो कि सर्टेन कैरेक्टरिस्टिक्स में अमेजोन की जो लोकल मार्केट थी उससे सिमिलर थे. फॉर एग्जाम्पल इंग्लिश लैंग्वेज कंट्रीज में वो गए, Amazon.com है, Amazon.co.uk है which is a UK based Amazon's version. Amazon पर इसी तरह से कनाडा में उन्होंने बिजनेस किया. कनाडा में भी इंग्लिश लैंग्वेज बोली जाती है, इंग्लिश में कम्युनिकेशन की जाती है. सो दैट द लैंग्वेज वाज वन ऑफ द कैरेक्टरिस्टिक जो कि सिमिलर थी. इसके अलावा लिटरेसी रेट्स थे, डेवलप्ड नेशंस हैं तीनों ही, और उसके अलावा लोगों के अंदर जो रुझान है किताबें ऑनलाइन खरीदने का या ऑनलाइन मार्केट्स को अंडरस्टैंड करने का, या जो अवेयरनेस थी टू मेक पेमेंट्स ऑनलाइन या ट्रस्ट करना पेमेंट मैकेनिज्म्स को फॉर ऑनलाइन पेमेंट्स यूजिंग क्रेडिट कार्ड्स, वो सब चीज़ें मैच्योर थी वहाँ पर, और इस वजह से इट वाज ईजियर फॉर अमेजॉन टू एस्टैब्लिश इनटू दीज मार्केट्स. फिर लेटर इन द स्टेजेस उन्होंने अंडरस्टैंड करना शुरू कर दिया अमेजॉन ने बाकी मार्केट्स को जो कि थोड़ी सी डिसिमिलर थी या उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स थोड़ी सी डिफरेंट थी. और वो जो मार्केटिंग की सिमिलैरिटीज़ के अलावा मार्केटिंग के डिफरेंसेस को अंडरस्टैंड करना भी ज़रूरी है, मार्केट्स के डिफरेंसेस को अंडरस्टैंड करना. सो उन्होंने अमेजॉन ने डिफरेंसेस को भी अंडरस्टैंड किया. 2004 वो चाइनीज मार्केट के अंदर भी एंटर हो गए. एक पॉपुलर बुक स्टोर जो था चाइना का joyo.com के नाम से, उसको उन्होंने एक्वायर कर लिया और अमेजॉन जो है वो उस लोकल मार्केट के अंदर एंटर हो गया. सो ऑल्दो जो हम सिमिलैरिटी को अंडरस्टैंड करना है वो हेल्प करता है, लेकिन रिड्यूस भी कर रहा होता है ये ऐसे रिस्क को जो कि फॉरेन मार्केट के अंदर एंट्री के लिए बिजनेस जो है वो फेस कर सकते हैं. सो इस सब को अंडरस्टैंड करने के लिए स्लाइड के ऊपर आपको एक फ्रेमवर्क सा नजर आ रहा है कि मार्केट अप्रोचेस जो हैं वो इमर्जिंग और डेवलप्ड इकोनॉमीज जो हैं वो कैसे देख सकते हैं. यू हैव टू इमर्जिंग इकोनॉमीज ऑन टू साइड्स ऑफ दिस डायग्राम, और नीचे एक डेवलप्ड इकोनॉमी है. डेवलप्ड इकोनॉमी ने लेट्स सपोज अगर इमर्जिंग इकोनॉमी के साथ बिजनेस करना है तो फिर क्या करना होगा, उसे इमर्जिंग इकोनॉमी के साथ जो है वो अपने दोनों कंट्रीज में जो मार्केट डिफरेंसेस हैं उनकी अंडरस्टैंडिंग जरूरी है. उन अंडरस्टैंड करके उन डिफरेंसेस को फिर वहां पर वो अपनी जो एस्टैब्लिशमेंट कर सकते हैं. एक इमर्जिंग इकोनॉमी ने दूसरी इमर्जिंग इकोनॉमी के साथ बिजनेस करना है तो ऑब्वियसली दे नीड टू अंडरस्टैंड द डिफरेंसेस बिटवीन द मार्केट्स. एक डेवलप्ड इकोनॉमी ने एक इमर्जिंग इकोनॉमी के साथ बिजनेस करना है, या एक इमर्जिंग इकोनॉमी जो है वो उसने जाना है रीच आउट करना है एक डेवलप्ड इकोनॉमी के अंदर, तो फिर वो क्या चीज ढूंढना चाहेगी, वो ढूंढना चाहेगी अपने मार्केट के similarities को. For example, there is a concept of globalization. Globalization का मतलब ये है कि वो कहते हैं कि जी the whole world is one entity और it's a global village, और पूरी दुनिया एक ही तरह देखी जानी चाहिए, और इस किस्म के कॉन्सेप्ट्स हैं. So जब globalization का कॉन्सेप्ट को देखा जाता है तो it helps and understand the increased migration of individuals from one country to the other country. लोग एक दूसरी कंट्रीज में जाकर सेटल होते हैं, जॉब्स करते हैं, अपनी लोकल कंपनी में काम कर रहे हैं, वहां से उनको किसी और जगह पे ट्रांसफर कर दिया जाता है, वहां जाके वो रहना शुरू कर देते हैं. तो जब दूसरी कंट्री के अंदर जाके रहना शुरू किया जाता है तो वो क्या करते हैं, वो वहां पर जाके एक कम्युनिटी स्टैब्लिश करते हैं जिसको कहा जाता है कि जी वो डायस्पोरा कम्युनिटीज हैं. सो जो डायस्पोरा कम्युनिटीज हैं ऑब्वियसली दे हैव अ सेंस ऑफ एफिलिएशन विद देयर ओन कंट्रीज, तो वो कोशिश करती हैं फिर कि वो अपनी कंट्री के मुख्तलिफ तरह के प्रोडक्ट्स को वहां पर लेकर आएं, और उनकी ज़रूरत भी होती है. सो वहां पर फिर आपकी जो इमर्जिंग इकोनॉमी जहाँ से आप बिलोंग कर रहे हैं या आपकी जो लोकल कंट्री है वहाँ के बिजनेसेस के लिए फिर अपॉर्चुनिटी होती है कि इन डायस्पोरा कम्युनिटीज को टारगेट करें और इन डायस्पोरा कम्युनिटीज के लिए फिर वो अपने प्रोडक्ट्स को पहुंचा सकें. सो अगेन ई मार्केटिंग का रोल इन रीचिंग दीज डायस्पोरा कम्युनिटीज एंड देन डूइंग बिजनेस विद पीपल हु हैव बीन एस्टैब्लिश्ड इन दीज न्यूअर कंट्रीज, दैट again
gives us a lot of opportunities. پھر یہی ڈائسپورا کمیونٹیز جو ہیں جو کہ دوسری کنٹریز میں اسٹیبلشڈ ہیں, ان کا بھی دل کرتا ہے کہ وہ اپنے رشتہ دار یا اپنے گھر والے جو پیچھے کنٹری میں ہیں ان کے ساتھ ان کو تحفے تحائف میں جائیں. سو ایسے کئی بزنسز ہیں جو کہ آن لائن رن کر رہے ہیں, اور جو کمیونٹیز باہر اسٹیبلشڈ ہیں وہاں کے لوگ ان آن لائن بزنسز کے تھرو پھر اپنے لوگوں کو بیک ہوم تحفے تحائف بھی بھیج رہے ہوتے ہیں. فار ایگزامپل ٹی سی ایس سینٹیمنٹس, جس کا میں نے پہلے بھی ایک دفعہ ذکر کیا تھا کہ جی ٹی سی ایس والوں نے ایک ٹی سی ایس سینٹیمنٹ کے نام سے ایک بزنس اسٹارٹ کیا ہوا ہے, اور اینی ون ہو از سٹنگ ان ادر کنٹری کین آرڈر پروڈکٹ فرام دیٹ, کیکس اینڈ مٹھائی اینڈ فلاورز, اور اس قسم کی چیزیں جو ہے وہ اپنے گھروں کو پہنچا سکتے ہیں. سو اگین اندر ڈفرنٹ وے آف آفرنگ یور پروڈکٹ اینڈ سروسز. آپ کے پاس ایک اچھی اپرچونٹی ہے جس کو کیپٹلائز کر رہے ہیں. مارکیٹ سملیرٹی کے کانسیپٹ کو ایک اور طریقے سے بھی سمجھا جا سکتا ہے, وچ از دا فینامینن نون ایز مارکیٹ کنورجنس. مارکیٹ کنورجنس کا مطلب یہ ہے کہ اٹ از اے پروسیس بائی وچ مارکیٹس بیکم انکریزنگلی سملر اوور ٹائم. آپ کسی ایک مارکیٹ میں انٹری ہوئی, جیسے کہ فار ایگزامپل چیک ریپبلک کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہاں کے لوگوں نے بڑی جلدی جو ہے وہ انٹرنیٹ اڈاپشن جو ہے اس کو ایکسیپٹ کر لیا تھا, اور آن لائن مارکیٹنگ اور آن لائن شاپنگ پریفرنسز اور ان کے ایٹیٹیوڈس جو ہیں وہ بڑی جلدی جو ہیں وہ چینج ہونا شروع ہو گئی اور اڈاپٹ کر لیا انہوں نے. سو پھر کیا ہوا کہ چیک ریپبلک کے اندر جو آن لائن مارکیٹ پلیس ہے دیٹ ہیز بیکم سملر ٹو ڈیولپڈ نیشنز مارکیٹ پلیس. سو کیا ہوا کہ آپ کے پاس مارکیٹ کنورجنس ہو گئی ہے, آپ کے پاس سملر مارکیٹ بن گئی ہے. مارکیٹ سملیرٹی کا کانسیپٹ وہاں پر بھی آ جاتا ہے. اگر سروے دیکھا جائے تو 2007 کے اندر چیک ریپبلک کے اندر نمبر آف یوزرز ہو میڈ ان آن لائن پرچیز واز ویری لیس, اور 2009-2010 کے اندر دوبارہ جب سرویز کیے گئے تو بہت زیادہ انٹرنیٹ جو ہے یوسیج وہ انکریز ہو گیا, اور ان کی جو مارکیٹ پلیس تھی آن لائن مارکیٹ پلیس اٹ اسٹارٹیڈ لوکنگ سملر ٹو ادر مارکیٹس. سو ہمارے پاس اس طرح کے جب ایگزامپلز نظر آتی ہیں آن لائن میگا اسٹورز, ریٹیلرز, طرح کے آن لائن سیلز کی اپرچونیٹیز, شاپنگ, سب چیک ریپبلک میں موجود ہیں, تو ان کے پاس آپ کی جو آن لائن مارکیٹ ہے وہ اسٹیبلش ہوگی. لاٹ آف اپرچونیٹیز جو ہیں وہ وہاں پر اویلیبل ہیں. سو ہمارے پاس ای مارکیٹرس کو اٹ از ویری کلیئر کہ مارکیٹ سملیرٹیز اور مارکیٹ ڈفرینسز کا اندازہ ہونا چاہیے. اگر انہوں نے نئی مارکیٹ کے اندر جانا ہے وچ از اے ڈیولپڈ اکانومی تو انہیں مارکیٹ سملیرٹیز کا پتہ ہونا چاہیے. ایک ڈیولپڈ اکانومی کو ایک ایمرجنگ اکانومی میں جا کر اپنا بزنس سیٹ اپ کرنا ہے تو انہیں مارکیٹ ڈفرینسز کا اندازہ ہونا چاہیے, اور جو ایمرجنگ اکانومیز ہیں انہیں ایک دوسرے کے مارکیٹ ڈفرینسز کا اندازہ ہونا چاہیے تاکہ وہاں پہ وہ اس طرح سے ایک دوسرے کا بزنس لے سکیں, انڈرسٹینڈ کر سکیں. اسی طرح سے جیسے ایک اور ایگزامپل آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں, کامسیٹس انسٹیٹیوٹ جو ہے وہ ہر سال پچھلے 3-4 سالوں سے پاک چائنا بزنس فورم کنڈکٹ کرتا ہے. اب یہ جو پاک چائنا بزنس فورم ہے اس میں کیا کیا جاتا ہے, اس میں چائنا سے بزنس مین کو بلایا جاتا ہے اور وہ آ کر یہاں کے لوگوں کے ساتھ, یہاں کے بزنس مین کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہیں, اپنے پروڈکٹس ڈسپلے کرتے ہیں, یہاں کے بزنس مین اپنے پروڈکٹس ڈسپلے کرتے ہیں, اور پھر کوشش کی جاتی ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ ان کی مارکیٹس کو, ان کے پروڈکٹس کی مارکیٹس کو انڈرسٹینڈ کیا جا سکے. ان کے پروڈکٹ کو یہاں پر اگر لے کر آنا ہے تو اس میں کسٹمائزیشن کیا چاہیے ہوگی, یہاں والوں کو اگر کوئی چیز ایکسپورٹ کرنی ہے چائنا جیسے کہ چائنیز بزنس مین آسک فار پروڈکٹ سچ ایز رائس, یا ان کو ٹیکسٹائل کے پروڈکٹس چاہیے ہوتے ہیں, بہت انٹرسٹ ان کا ہوتا ہے, یا ان کو ماربل پروڈکٹس چاہیے ہوتے ہیں یہاں سے, اس میں بہت انٹرسٹ ہوتا ہے. سو یہ جو فورم ہے یہ ہیلپ کر رہا ہوتا ہے ان مارکیٹ سملیرٹیز اور ڈفرینسز کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے, اور پروڈکٹس کو
पहुंचाने के लिए। और फिर क्या किया जाता है, यही बिजनेसमैन फिर शेयर करते हैं अपने ऑनलाइन कैटलॉग्स, अपने ऑनलाइन प्रोडक्ट्स के डिटेल्स, तो फिर जाकर उनका बिजनेस जो है वो डील्स की फॉर्म में कन्वर्ट होना शुरू हो जाता है और बहुत ज़्यादा नंबर ऑफ डील्स गेट साइंड। तो क्या जा रहा है, कोशिश की जा रही है मार्केट सिमिलैरिटीज़ को और मार्केट डिफरेंसेस को अंडरस्टैंड करने के लिए, और हेल्प किया जा रहा है इस यूनिवर्सिटीज़ और इंडस्ट्रीज़ को आपस में कोलैबोरेट करने के, अपने लिए मार्केट्स आइडेंटिफाई करने की। द नेक्स्ट इशू जो कि इमर्जिंग कंट्रीज या इमर्जिंग मार्केट से रिलेटेड है, वो है ई कॉमर्स, पेमेंट्स और ट्रस्ट इश्यूज का। हमारे पास जो इमर्जिंग मार्केट्स हैं वहाँ पर ई कॉमर्स बेसिकली हैम्पर ही इसलिए होता है या ज़्यादा सक्सेसफुल इसलिए नहीं हो पाता क्योंकि वहाँ पर जो पेमेंट मैकेनिज्म्स हैं वो क्रेडिट कार्ड्स लेट्स से नहीं होते, या लैक ऑफ ट्रस्ट होता है मेकिंग पेमेंट्स ऑनलाइन। पाकिस्तान ने इस हवाले से काफ़ी काम किया है पिछले कुछ सालों में, और आपको एग्जांपल्स नज़र आती हैं कि जी वी हैव बैंक्स हु नाउ ऑफर ऑनलाइन अकाउंट्स, व्हिच मींस कि आपका एक अकाउंट आपने किसी भी शहर में अगर बनाया था तो वो ऑल ओवर पाकिस्तान एक्सेसिबल हो जाता है, या आप अपनी पेमेंट्स जो हैं थ्रू डिफरेंट ATM मशीन्स जाकर अपनी पेमेंट्स प्रोसेस कर सकते हैं, फंड्स ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अपने फंड ट्रांसफ़र करना है, पहले आपको टाइम लगता था, अब मिनट्स के अंदर वो किसी और के बैंक अकाउंट के अंदर पेमेंट हो जाती है। लेकिन इवन देन पाकिस्तान इज स्टिल प्रीडोमिनेंटली अ कैश बेस्ड इकोनॉमी, मतलब ये कि क्रेडिट कार्ड्स के थ्रू हमारे यहाँ पे पेमेंट्स जो हैं वो अभी भी कम है, या हर एक के पास क्रेडिट कार्ड नहीं होता है, मोस्ट ऑफ द पॉपुलेशन के पास क्रेडिट कार्ड नहीं होता है। सो ये एक थ्रेट पोज करता है टुवर्ड्स द सक्सेस ऑफ ई कॉमर्स बिजनेसेस, क्योंकि ई कॉमर्स बिजनेसेस में जब पेमेंट्स प्रोसेस की जाती हैं, अमेजॉन के केस के अंदर भी, तो आपके क्रेडिट कार्ड्स के थ्रू पेमेंट ली जाती है, जिसके ऊपर हमारे यहाँ पाकिस्तान में काम करने की ज़रूरत है। इसी तरह से और भी मुल्क हैं जहाँ पर मसला है, लोग क्रेडिट कार्ड जो है वो यूज़ नहीं करते या परचेज नहीं करते, या फिर वहाँ पर अवेयरनेस नहीं है, जैसे बोलीविया हो गया, सो इथियोपिया हो गया। इस तरह की और कंट्रीज़ हैं डेवलपिंग नेशंस के अंदर भी जहाँ पर क्रेडिट कार्ड जो हैं काइंड ऑफ नॉन एग्जिस्टेंस हैं या कम है। हमारे यहाँ इन पाकिस्तान हमारे पास क्रेडिट कार्ड्स के अवेलेबिलिटी तो शायद नहीं है, लेकिन वी हैव डन वेल इन टर्म्स ऑफ मोबाइल कॉमर्स। हम पेमेंट्स कर सकते हैं थ्रू आवर मोबाइल्स, विच इज़ अगेन अ वेरी यूजफुल टूल। सो हम अगर पेमेंट्स लेना चाह रहे हैं तो हमारे यहाँ बहुत सारे बिजनेसेस ऐसे हैं जो कि ऑनलाइन सेल्स करते हैं, लेकिन ट्रांसफ़र के लिए वो कहते हैं कि जी मनी ट्रांसफ़र आप हमारे पास ऑनलाइन बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफ़र कर दीजिए, या हमें थ्रू वन ऑफ दीज मोबाइल प्लेटफॉर्म्स, मोबाइल कंपनीज ने जो ऑफ़र किए हुए हैं, मनी ट्रांसफ़र कर दीजिए और उसके बाद हम आपके प्रोडक्ट्स जो हैं वो आप तक पहुंचा देंगे, या पेमेंट सिस्टम इस तरह से वर्कआउट कर रहा होता है। लेकिन इवन देन जो ट्रस्ट इश्यूज है वो एग्जिस्ट करते हैं। पीपल स्टिल डू नॉट फील सेफ वाइल कंडक्टिंग देयर ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस। यूजर्स के एंड से ये होता है कि जी वी मेक अ पेमेंट, वी डोंट नो दैट द सेलर वुड सेंड द प्रोडक्ट्स टू अस। हमें पता नहीं ये पहुंचाएंगे, हम पेमेंट इनको कर दें, प्रोडक्ट भेजेंगे भी या नहीं भेजेंगे। सेलर्स के एंड से ये ट्रस्ट का इशू हो सकता है कि जिस कस्टमर ने अभी ऑर्डर प्लेस किया है, कहीं मैं उसके घर चीज़ पहुंचाऊं तो वो डिनाई ना कर दे कि जी मैंने तो ऑर्डर प्लेस ही नहीं किया था, या इस तरह के और इश्यूज हो सकते हैं। फिर ट्रस्ट ऑन यूजिंग द इंटरनेट एज अ टूल कि नहीं, पता नहीं इट्स सेफ और नॉट, कहीं हैकिंग ना हो जाए या इस तरह के और सिक्योरिटी इश्यूज ना हो जाएं। सो हमारे पास जो है वो ई कॉमर्स, पेमेंट और ट्रस्ट के इश्यूज भी जो हैं वो एग्जिस्ट करते हैं बाकी इमर्जिंग इकोनॉमीज की तरह। सो जो ई मार्केटर्स हैं वो इन इमर्जिंग इकोनॉमीज में जब काम कर रहे हैं तो उन्हें अंडरस्टैंड करना चाहिए कि लोगों के एटीट्यूड्स क्या हैं टुवर्ड्स ऑनलाइन परचेजिंग। Many internet users do not make an online purchase because they think it's too risky, and that is number one cause that kind of hampers
lot of e-marketing activities. پیمنٹ میکانزمز جو ہیں ان کو بھی ہمارے یہاں پہ بھی ابھی ان کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے پاس جو بینکس ہیں انہیں فیسلٹیز پرووائڈ کرنے کی ضرورت ہے سیلرز کے لیے کہ وہ ایسے اکاؤنٹس بنا سکیں, یا کریڈٹ کارڈز کو پروسیس کرنے کے جو اکاؤنٹس ہیں وہ بنائے جا سکیں. پیمنٹ کارڈ کی جو انڈسٹری ہے اس کے سیکیورٹی اسٹینڈرڈز ہیں, پیمنٹ کارڈ انڈسٹری سیکیورٹی اسٹینڈرڈز کاؤنسل ہے, ان کے ساتھ ایک لانگ ٹرم ریلیشن شپ بنانے کی ضرورت ہے. ہمارے یہاں پر جو ہمارے پاس ریگولیٹری اتھارٹیز ہیں ان کی انوالومنٹ کی ضرورت ہے کہ وہ ای کامرس پیمنٹ اور ٹرسٹ ایشوز کو ایڈریس کریں اور اس کے اوپر کام کریں. اس کے علاوہ جو اگر لیٹ سے کچھ سرویز کیے جاتے رہے ہیں کچھ ایمرجنگ اکانومیز کے اندر, انہوں نے سروے کنڈکٹ کرے جس میں کہا گیا کہ جی آپ آئیڈینٹیفائی کریں کہ لوگ کتنے کنسرنڈ ہیں اباؤٹ دا یوز آف کریڈٹ کارڈس. تو آپ کے سامنے ڈسپلے کے اوپر ابھی موجود ہیں اس کے ریزلٹس سروے کے, کہ کچھ کنٹریز ایسی ہیں جہاں پر لوگ بہت زیادہ کنسرنڈ ہے ود دا یوسیج آف آن لائن کریڈٹ کارڈز. مے بی وہاں پر جو ٹرسٹ کے ایشوز ہیں یا وہ ایڈریس نہیں ہوئے. فار ایگزامپل اٹلی آپ کو نظر آ رہا ہے, چیک ریپبلک نظر آ رہا ہے. کئی ایسی کنٹریز ہیں جہاں پہ لوگ تو کنسرنڈ ہیں لیکن تھوڑے کنسرنڈ ہیں, وہ اپنی پیمنٹس پھر بھی کر لیتے ہیں, آن لائن پیمنٹس کے اوپر کام کر لیتے ہیں. اینڈ دیر آر سرٹن کنٹریز ویئر پیپل آر ویری ویری کنسرنڈ. وہ بھی آپ کے پاس نظر آ رہے ہیں, جیسے فار ایگزامپل چلی ہے, وہاں پہ پیپل آر ویری کنسرنڈ اباؤٹ میکنگ آن لائن پیمنٹ. سو اٹ از ورلڈ وائڈ کائنڈ آف ٹرینڈ جس میں پیپل ڈو شو کنسرنس کہ جی کریڈٹ کارڈ پیمنٹس جو ہیں دے کین بی انسیف, یا ان کو آن لائن جو ہے وہ مس یوز کی جا سکتی ہیں. تو آپ کے پاس کمپنیز یا مارکیٹرز کو یہ ایشو ایڈریس کرنے کے لیے ایکٹیویٹیز کرنا ضروری ہے اور انوویٹو طریقے لے کر آنا ضروری ہیں جس سے آن لائن پیمنٹس جو ہیں وہ پروسیس کی جا سکیں, یا آن لائن جو سیلز ہیں, جو آن لائن انفارمیشن لوگوں کو دی جا رہی ہے اور اس کے اگینسٹ پیمنٹس لینی ہے سروسز کے اگینسٹ, ان کو کیسے کیسے پروسیس کرنا ہے اور ٹرسٹ کیسے بلڈ کرنا ہے. دیٹ از another challenge that e-marketers need to address. اس کے علاوہ جو لوگوں کے اندر ٹیکنالوجیکل ریڈینس ہے وہ بھی آپ کی مارکیٹنگ ایکٹیویٹیز کو انفلوئنس کر رہی ہوتی ہے. ٹیکنالوجی ریڈینس سے مطلب میرا یہ ہے کہ لوگ کس حد تک تیار ہیں کسی بھی طریقے سے آن لائن جا کر یوسیج کرنے کے لیے یا چیزیں پرچیز کرنے کے لیے. ایٹ ٹائمز دیر آر نمبر آف کمپنیز جن کو میں نے بھی ان کی ویب سائٹس کو وزٹ کیا ہے اور میں بھی کنسرنڈ ہوتی ہوں تھوڑا سا کہ نہیں اوکے آئی ڈو لائک دیٹ پروڈکٹ بٹ نہیں آن لائن نہیں میں ان سے خریدتی, آئی ول فائنڈ آؤٹ کہ ان کی آؤٹ لیٹ کہاں ہے اور وہاں سے میں دیکھ کر لے کر آؤں گی. سو ایک جنرلی جو ہے وہ ہمارے پاس ایک تھوڑی سی بائی ان نہیں ہے اور ہم اپنے آپ کو اتنا زیادہ جو ہے ابھی تیار نہیں سمجھتے ہیں کہ ہم جا کر اس ڈانٹنگ ایشو کو ایڈریس کر سکیں, یا اس کی وجہ سے ہمارے پاس جو ہے وہ لمیٹڈ لوگ ہوتے ہیں اپنی مارکیٹس کے اندر جن سے ہم آن لائن سیلز پرچیز وغیرہ کا کام کر سکتے ہیں. جو کہ کچھ سرٹن ایشوز ایسے ہیں جو کہ ای مارکیٹرز فیس کر رہے ہیں ای مارکیٹرز ٹیکنالوجی کے حوالے سے, وہ ہے لمیٹڈ ایکسیس ٹو اینڈ یوز آف کمپیوٹرز اینڈ ٹیلیفونس. آبویسلی وی ہیڈ ڈسکسڈ اٹ بیفور ہینڈ ایز ویل. بہت زیادہ چینجز تو آ گئی ہیں ہمارے یہاں پہ, لیکن انٹرنیٹ ابھی بھی ہمارے پاس صرف جو ہے وہ مین سٹیز میں زیادہ موجود ہے, یا لوگ زیادہ سے زیادہ یوز اس کو انٹرٹینمنٹ یا انفارمیشن شیئرنگ یا سوشل میڈیا کے طور کے اوپر لوگوں سے انٹریکٹ کرنے کے لیے کر رہے ہیں. بزنسز کے ساتھ انٹریکشن کم ہے.
پھر کئی جگہوں کے اوپر انٹرنیٹ کنیکشن کاسٹ جو ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. پاکستان میں بھی ابھی کام تو آلریڈی کافی زیادہ ہو رہا ہے اور انٹرنیٹ بھی بہت لو کاسٹ ریٹس کے اوپر اویلیبل ہے, بٹ اٹس ناٹ دا سیم تھرو آؤٹ دا کنٹری. کئی جگہوں کے اوپر انٹرنیٹ سپیڈز کا ایشوز بھی ہیں. پھر ایک اور ایشو ہے جو کہ پاور سپلائی سے ریلیٹڈ ہے. الیکٹریسٹی کے ایشوز ہمارے یہاں بہت زیادہ ہیں. الیکٹریسٹی کی وجہ سے کمپیوٹر سسٹمز جو ہیں وہ شٹ ڈاؤن ہو جاتے ہیں کئی دفعہ کمپنیز کے, یا ان کو تھوڑی سی زیادہ کاسٹ بیئر کرنی پڑتی ہے یو پی ایس لے کر آنے کے لیے, یا کوئی ایسے میکانزم لے کر آنے کے لیے جس سے الیکٹرک پاور سپلائی جو ہے وہ ڈسٹرپٹ نہ ہو. سو جو ٹیکنالوجیکل ریڈینس ہے وہ بھی افیکٹ کر رہی ہے ہمارے یہاں پر مارکیٹنگ ایکٹیویٹیز کو, یا مارکیٹنگ ایکٹیویٹیز کے لیے ان کا ہنڈرنس بننا آبویس سا ہے. جو ہمارے پاس ٹیکنالوجی کی وجہ سے کمپیوٹرز اور ٹیلی فونس کا یوسیج ہے, اٹ از آلسو ان ایونلی ڈسٹریبیوٹیڈ. جیسے میں نے ابھی اگزامپل میں بھی ڈسکس کیا کہ مین شہروں کے اندر تو ہمارے پاس کنیکٹیوٹی کی مختلف آپشنز اویلیبل ہوتی ہیں, لیکن ریموٹ ایریاز کے لیے مشکل بن جاتی ہے, شاید وہ سارے کنیکٹڈ نہ ہوں یا انٹرنیٹ سے بینیفٹ نہ لے سکتے ہوں. لوگ کئی دفعہ پھر انٹرنیٹ کیفیز کے اندر جاتے ہیں فار انفارمیشن ایکسیس یا انٹرنیٹ ایکسیس, اور وہاں پر جا کر وہ انٹرنیٹ یوز کر رہے ہوتے ہیں, یا تھرو دیر موبائل فونز. موبائل فونز کی پھر کنیکٹیوٹی جو ہے وہ بھی ابھی اتنی زیادہ اسٹرانگ نہیں ہے. وی آر اسٹل ویٹنگ فار دا 3G لائسنس, لیکن ایون دین جو موبائلس کے اوپر ہمارے پاس ویب سائٹس کی اویلیبلٹی ہے وہ بھی لمیٹڈ ہو جاتی ہے, یا موبائل کے تھرو جو ویب ایکسیس ہے فار آن لائن پرچیز اینڈ سیل وہ بھی شاید موبائل ورژنز آف ویب سائٹس, بہت ساری ویب سائٹس کی اویلیبل نہیں ہوتی ہیں. اس کے علاوہ جو ہمارے پاس جو ایمرجنگ اکانومیز کی کنٹریز ہیں وہ ایک انٹرنیٹ انفراسٹرکچر بھی ان کے لیے ایک ہنڈرنس بن جاتا ہے. انٹرنیٹ انفراسٹرکچر کے اندر وی ہیو ایشوز لائک ڈائل اپ کاسٹ ہیں یا براڈ بینڈ کنیکشنز ہیں, وہ بہت جلدی ڈیولپ تو ہو رہے ہیں لیکن ابھی وہ ہر جگہ پہ موجود نہیں ہے. ہمارے پاس ایگزامپلز آ جاتی ہیں ساؤتھ کوریا کے جیسے ملکوں کی, جہاں پر براڈ بینڈ کا جو پینیٹریشن ریٹ ہے وہ بہت زیادہ ہائی ہے, اور اٹ از ون آف دا ورلڈز فاسٹسٹ ان دا چیپسٹ نیٹ ورکس. اسی طرح سے پاکستان کی ایگزامپلس بھی ہم لیتے ہیں کہ جی موبائلس کے کیس کے اندر بہت چیپ ریٹس کے اوپر ہمارے پاس نیٹ ورکس جو ہیں وہ اپنی سروسز دے رہے ہیں. سو انٹرنیٹ انفراسٹرکچر کو سمجھنا ہمارے مارکیٹرز کے لیے بہت ضروری بن جاتا ہے. Emerging economies also face sporadic electricity and which can also be a challenge for these. اب ہمارے پاس اگر پاور کٹ ڈاؤن بار بار ہو رہا ہے تو آپ کی ٹیکنالوجی کاسٹ انکریز کر جاتی ہے. ان کنٹریز کے اندر میں بھی لیبر کاسٹ تو کم ہو سکتی ہے, ہمارے پاس جو لوگ کام کرنے والے ہیں وہ کم ریٹس کے اوپر بھی کام کر لیتے ہیں, لیکن ہمارے پاس پھر جو ٹیکنالوجی کی کاسٹ ہیں وہ انکریز کر جاتی ہیں, جو کہ مارکیٹرز کو پھر جسٹیفائی کرنا ٹو ادر ممبرز ان دی آرگنائزیشن وہ بھی ایک چیلنج بن جاتا ہے جس کو ایڈریس کرنا ضروری ہے. وائرلیس انٹرنیٹ ایکسیس کو اگر دیکھا جائے تو ایٹ دی اینڈ آف 2010 there were 4.25 to 5 billion mobile phone subscriptions worldwide. 2/3 of the world are now connected via mobile phones. So mobile phones کے اوپر بھی جو ہے وہ وائرلیس انٹرنیٹ ایکسیس اگر موجود ہے تو وہ بھی چیلنجز پوز کر رہا ہوتا ہے ای مارکیٹنگ کے لیے, اور وہ چیلنجز ابھی میں نے جیسے پہلے بھی ذکر کیا ان میں انکلوڈ کرتا ہے سب سے پہلے تو ویب سائٹ کی ماڈیفیکیشن موبائل کے اوپر ڈسپلے کے لیے. پھر لوگ ٹائنی کی پیڈس کو یوز کرتے ہوئے ٹیکسٹ انٹری کرتے ہیں, اس کو پاسبل کرنا. پھر جو کانٹینٹ ہے وہ موبائل ٹیکنالوجی کے حساب سے جو ویب سائٹ بنائی جا رہی ہے اس کے اوپر کانٹینٹ اور جو اس کی پروگرامنگ ہے وہ اس کے حساب سے کرنی چاہیے. پھر سیکیور پیمنٹس یوزنگ دا وائرلیس میڈیا, ظاہر آپ کا کمیونیکیشن جو ہے وہ وائرلیس کے تھرو ہو رہا ہے, موبائل نیٹ ورک کے تھرو ہو رہا ہے, ڈیٹا کیریئرس کے تھرو ہو رہا ہے. سو اس کو سیکیور بنانا یہ لوگوں کا ایک کنسرن ہو سکتا ہے اور ہوتا بھی ہے کہ جی آور کمیونیکیشن از گوئنگ تھرو دا وائرلیس میڈیا, کوئی بھی اس کو انٹرسپٹ نہ کر لے. پھر لوگوں کا یوزر جو بیہیویئر ہے وہ بھی موبائل انٹرنیٹ کے اندر کنزیومر بیہیویئر از آلسو ڈفرینٹ. سو ای مارکیٹرز کو اس چیلنج کو یا ان چیزوں کو بھی
دیکھنا چاہیے, سمجھنا چاہیے according to each market where they would be serving. اس کے علاوہ ایک اور چیلنج ہے جس کو ہم کہتے ہیں ڈیجیٹل ڈیوائڈ. ڈیجیٹل ڈیوائڈ کیا چیز ہے؟ ہمارے مارکیٹرز کو انڈرسٹینڈ کرنی چاہیے سوشل انوائرمنٹ جس میں بزنسز آپریٹ کر رہے ہوتے ہیں, اور وہ سوشل انوائرمنٹ کچھ ایسی ہے کہ وہاں پر بہت زیادہ ڈفرینسز ہیں, ڈسپیرٹیز ہیں with regards to technology access, which can create a digital divide between countries or populations. ڈیجیٹل ڈیوائڈ ہے کیا چیز؟ ڈیجیٹل ڈیوائڈ کا مطلب یہ ہے کہ وین وی آر ٹاکنگ اباؤٹ ڈفرنٹ ٹائپس آف مارکیٹس اینڈ ڈفرنٹ ٹائپس آف کنٹریز, اور کچھ کنٹریز جو ہیں وہ زیادہ ٹیکنالوجیکل سیوی ہیں یا زیادہ اڈاپشن ہے وہاں پر انٹرنیٹ کی یا ٹیکنالوجیز کی, کچھ کنٹریز ہیں جہاں پر کم ہے, یا ایک ہی کنٹری کے اندر کچھ ریجنز ہیں یا کچھ سٹیز ہیں جہاں پر ایکسیسیبلٹی زیادہ ہے اور کچھ ریجنز ہیں جو ایکسیسیبلٹی کم ہے. تو اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ بٹوین دیز کنٹریز اینڈ بٹوین دیز ڈفرنٹ گروپس آف پیپل ود ان دا کنٹریز there is a wide division between those who have real access to information and communication technologies and are using it effectively as well, and there's those who do not have this access. So یہ جو بیچ کا ایک بہت زیادہ ڈفرینس کریٹ ہو رہا ہے, اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ ایک ڈیجیٹل ڈیوائڈ ہے. اور جو ڈیجیٹل ڈیوائڈ ہے, اٹ از ریزنگ اے لاٹ آف چیلنجنگ کوشچنس فار گلوبل پالیسی میکرز, انٹرنیشنل بزنسز اینڈ انٹرپرینورز کہ جی اس کو کیسے ایڈریس کیا جائے. یہ جو ڈفرینسز ہیں ان کو کم سے کم ہونا چاہیے, اسی لیے اویئرنیس کے لیے کام کا زیادہ کیا جاتا ہے. اسی لیے کوشش ایسی کی جا رہی ہے کہ جی کئی کنٹریز کے اندر جیسے ایجپٹ میں ہے اور پاکستان میں بھی کیا گیا, موبائل پلیئرز جو موبائل کمپنیز ہیں وہ زیادہ آ گئیں. کچھ کنٹریز نے اپنے پاس جو مونوپلیز تھیں ٹیلی فون سروسز پرووائڈرز کی جو گورنمنٹ اونڈ تھیں ان کو ختم کر دیا, ڈی ریگولرائز کر دیا. زیادہ فون کے آپریٹرز, ٹیلی فون آپریٹرز آئے مارکیٹ کے اندر, تو ان کی وجہ سے جو پرائسز ہیں وہ کم ہو گئیں, کال ریٹس کم ہو گئے. کال ریٹس کم ہونے کی وجہ سے لوگوں نے ایکسیس زیادہ کرنا شروع کر دیا, اور اس کی وجہ سے کئی جگہوں کے اندر وہ جو مارکیٹس کے اندر ڈفرینسز ہیں وہ کم ہونے شروع ہو گئے. سو اس چیز کو بھی ایڈریس کرنا یا اس چیز کو بھی سمجھنا ہمارے مارکیٹرز کے لیے ضروری ہے. although ہمارے پاس موبائل فونز کی ڈیفیوژن زیادہ ہو رہی ہے, ہمارے پاس ٹیلی فون نیٹ ورک جو ہے وہ زیادہ یوز کیا جا رہا ہے, انٹرنیٹ کی ڈیفیوژن زیادہ ہونے شروع ہو گئی ہے, لیکن اس کے باوجود ڈیجیٹل ڈیوائڈ جو ہے وہ مینیفیسٹ ہو رہا ہے ان اٹس اون ویز, اور ان کو سمجھنا اور اس کو انڈرسٹینڈ کرنا ضروری ہے. سملیرٹیز اور ڈفرینسز آف مارکیٹس کو بھی انڈرسٹینڈ کرنا اس کے ساتھ ساتھ ود ریفرنس ٹو ڈیجیٹل ڈیوائڈ بہت ضروری ہے. پھر ہم بات کرتے ہیں انکلوسیو الیکٹرانک مارکیٹس فارم کرنے کی. ہمارے پاس جو ڈفرینٹ چیلنجز ہیں جو کہ دیے جا رہے ہیں بیسڈ آن سرٹن ایشوز جو ابھی ہم نے پہلے ڈسکس کیے کہ مارکیٹ ڈفرینسز کو انڈرسٹینڈ کرنا ضروری ہے, سملیرٹیز کو انڈرسٹینڈ کرنا ضروری ہے. اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے ایڈریس کرنے ایشوز ضروری ہیں جو کہ ریلیٹ کرتے ہیں بیکاز آف پاور کٹ یا الیکٹریسٹی ریلیٹڈ پرابلمس, یا ٹیکنالوجی ڈیفیوژن کے یا ٹیکنالوجی ایکسیس کے ایشوز ہیں, ڈیجیٹل ڈیوائڈ والے ایشوز ہیں. ان سب کو دیکھتے ہوئے پھر ہمارے مارکیٹرز کوشش کرتے ہیں کہ وہ انکلوسیو الیکٹرانک مارکیٹس بنا سکیں, جس کی وجہ سے پھر ان کے لیے آسان ہے کہ وہ ریچ کر سکے بیس آف دا پیرامڈ کنزیومر سیگمنٹس کو. یعنی کہ بہت بہت آسان ہے چھوٹے چھوٹے کنزیومر سیگمنٹس تک, اور بالکل ہی بیس آف دا پیرامڈ کنزیومر سیگمنٹس کے لیے. اور اس سب کے اندر موبائل بینکنگ, ای بینکنگ جو ہے وہ کہ ایک سکسیسفل ای مارکیٹنگ ایفرٹ ہے. اگزامپل اگر دیکھی جائے, ہم دیکھیں تو اگر سلائڈ پہ بھی آپ دیکھیں گے, ایک بہت پاپولر کیس تھا ہمارے پاس افریقہ کے فارمرز کا, کینیا کے فارمرز کا, کہ جی انہوں نے موبائل ایپلیکیشنز کو یوز کیا جس سے فارمرز جو ہیں وہ اپنے کام میں زیادہ پروڈکٹیو ہو گئے. اور ایک کینین فارمر ہے جو کہ انٹرنیٹ
کو بہت زیادہ پریز کرتا ہے کہ جی اس کی جو فصل تھی آلو کی فصل وہ سیو ہو گئی, بچ گئی بیکاز آف دا اویلیبلٹی آف دا انٹرنیٹ, کیونکہ فصل خراب ہو رہی تھی. میں نے انفارمیشن سرچ کی اور اس کے حساب سے جو ہے مجھے جو انفارمیشن ملی ہے اس کے حساب سے میں نے جا کر اس فصل کو بچا لیا ہے. سو لک ایٹ دا پوٹینشیل جو کہ ای مارکیٹرز جو ہے وہ ایڈریس کر سکتے ہیں. جو بھی ایک کراپ سیو کرنے کا جو بھی میڈیسن تھی اس کمپنی کے لیے آسان تھا کہ اس طرح کی انفارمیشن وہ اگر وہاں پر رکھتے ہیں تو آپ کا یوزر جو ہے وہاں سے اس کو گریب کر سکتا ہے. آبویسلی پھر آپ کے لیے بعد میں امبیسڈر بھی بن سکتا ہے, آپ کا اپنا ہی کسٹمر. اسی طرح سے کچھ ایگزامپلس پاکستان کی بھی ہیں, جیسے کہ hometownshoes.com ایک ایسا بزنس ہے جو کہ کچھ لوگوں نے آپس میں ڈسکشن کر کے سٹارٹ کیا. ایک اسمال ٹاؤن کے اندر کچھ کرافٹس مین تھے جو کہ لیدر گڈز بناتے تھے, لیدر کے پروڈکٹس بناتے رہے, اور کچھ جنریشنز سے ان کی فیملیز جو ہیں وہ یہی کام کرتی رہی ہیں. سو ان کرافٹس مین کے ساتھ مل کر وقاص علی نے ایک کسی طرح سے بزنس سیٹ اپ کیا, جس میں انہوں نے کیا کہا کہ جی پاکستان کا جو امیج تھا وہ ہم باہر کے لوگوں کے پاس, تو پاکستان سے باہر جو لوگ ہیں ان کے پاس ایک ڈفرینٹ سا امیج اکثر جاتا ہے, لیکن ہم نے کیا بتایا ہے لوگوں کو کہ نہیں, وی آر ہارڈ ورکنگ پیپل, اور ہمارے پاس جو ہے وہ اچھی کرافٹس مین شپ ہے. اور اس کی وجہ سے انہوں نے اپنے اس بزنس میں ان کرافٹس مینس کو اکٹھا کیا, ان کے پروڈکٹس کو جو ہے تھرو دس ویب سائٹ جو ہے وہ باہر کی دنیا تک پہنچایا, اور وہاں سے انہوں نے آرڈرز ریسیو کیے. سو اگر ہوم ٹاؤن کی اسٹوری کو دیکھا جائے تو ان کا آئیڈیا 2010 کے اندر اسٹارٹ ہوا. وقاص اور حسین میٹ ایٹ اے لوکل کاؤنسل اپنے ٹاؤن کی, اور انہوں نے جو ہے آپس میں اپنے کام کو ڈسکس کیا, اور انہوں نے مل کر جو ٹیلنٹڈ کرافٹس مین تھے ان کے ساتھ مل کر اس بزنس کو فارمیٹ کیا. اور پھر کیا کیا کہ وقاص نے اس ایکسپیرینس کو ایک اور فرینڈ کے ساتھ شیئر کیا, سدرا کے ساتھ, اور پھر دونوں نے انٹرنیٹ کو یوز کرتے ہوئے ان اسکلڈ کرافٹس مین کے کام کو باہر کی دنیا تک پہنچایا. اور ایک بہت فیمس جو ہے وہ ویب سائٹ ان کی ہوم ٹاؤن شوز کے نام سے چل رہی ہے, اور بہت زیادہ ریونیوز ان کو بھی دے رہی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ان کرافٹس مین کی بھی ہیلپ ہو رہی ہے. سو یہ بھی ایک ایگزامپل ہے آپ کے پاس کہ کیسے ایک انکلوسیو ای مارکیٹ بنائی گئی ہے, اور کیسے لوگوں تک اپنی کمپنی کی کے نام کو پہنچایا گیا ہے, اور لوگوں کو ایکسس ملی ہے کہ وہ ان سے ہینڈ میڈ شوز بنوا سکیں, جو کہ باہر کے ڈیولپڈ کنٹریز کے اندر کئی جگہوں کے اوپر بہت زیادہ پسند کیے جاتے ہیں, اور وہ یہاں سے ڈائریکٹلی آرڈر کر کے منگا سکتے ہیں اپنا شو سائز بھیج کے. ڈو ایکسپلور دیئر ویب سائٹ اینڈ یو وڈ سی کہ کیسے ان لوگوں نے اپنے لیے ایک سکسیس اسٹوری بنائی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اسی طرح کا بزنس آپ کو نظر آ رہا ہے پاکستانی, allaround.me. اٹس این ایپلیکیشن, اور کیا کر رہے ہیں, لوکیشن اویئر ایپلیکیشن ہے جو کہ لوکل بزنسز جو ہیں, ریٹیل بزنسز ہیں, وہ کسٹمرز کی جو پریفرنسز ہیں وہ جو ہیں وہ دیکھتے ہوئے ان کو مختلف آفرز جو ہیں وہ دے سکتے ہیں. میں نے شروع کے لیکچرز میں آپ کے ساتھ ایک ایگزامپل شیئر کی تھی کہ اگر if you want to go out and have lunch somewhere and if you wanted to look for different options کہ کہاں پر ڈائن آؤٹ کر سکتے ہیں, تو اس طرح کی ایپلیکیشن آپ کو ہیلپ کر سکتی ہے. اور وہی کام اس ایپلیکیشن میں کیا گیا. کچھ گروپ آف ینگسٹرز نے کچھ پیسے لیے, سیڈ منی کے طور پہ فنڈنگ لی ایک تو آرگنائزیشن سے, اور اس ایپلیکیشن کو بنایا, اور یہ بہت ایپلیکیشن سکسیسفل رن ہو رہی ہے. ان کی ویب سائٹ بھی ضرور وزٹ کیجیے گا. It helps you spot places and deals that you would like. مختلف وینیوز کو ڈسکور کرنے میں آپ کو ہیلپ کرتے ہیں, ان ڈیلز کو اویل کرنے میں ہیلپ کرتے ہیں. اپنے فرینڈس وغیرہ کے ساتھ یہ شیئر کر سکتے ہیں کہ جی لوکل بزنسز, لوکل ریٹیلرز کے اندر کہاں کہاں ڈیلز لگی ہوئی ہیں, ان کے ساتھ انفارمیشن شیئر کی جا سکتی ہے. اور پھر آپ اگر فریکوینٹلی پرچیز کرتے ہیں یوزنگ دس پلیٹ فارم جو کہ آل اراؤنڈ دے رہا ہے, تو پھر آپ کو
जो डिफरेंट वेन्यूज़ के ऊपर आप जा रहे हैं, जहाँ से परचेजेस कर रहे हैं, आपको वहाँ पे फ्रीक्वेंट बायर्स के तौर के ऊपर भी फिर आपको रिवॉर्ड्स मिल सकते हैं. सो दिस इज़ अनदर इंटरेस्टिंग एप्लीकेशन कि कैसे यूज़ किया गया है और एक मार्केटिंग एक्टिविटी बनाई गई है, मार्केटिंग एक तरीका बनाया गया है टू रीच आउट द कस्टमर्स और कस्टमर्स तक पहुँचने के लिए. आज हमने बात की इमर्जिंग ई मार्केट्स की, आज हमने बात की अपॉर्चुनिटीज़ की और मुख्तलिफ बैरियर्स की. इन बैरियर्स को देखना, इन अपॉर्चुनिटीज़ को आइडेंटिफाई करना आपके ई मार्केटर्स के लिए बहुत ज़रूरी है. इनको समझना बहुत ज़रूरी है और अपनी मार्केटिंग स्ट्रैटेजीज़ को इन बैरियर्स को देखते हुए और अपॉर्चुनिटीज़ को एक्सप्लॉइट करने के लिए एक अंडरस्टैंडिंग का होना बहुत ज़रूरी है. ई मार्केटर्स need to sit down and analyze the environment. उस environment के अंदर उनके पास क्या opportunities हैं, मार्केट में डिफरेंसेस क्या हैं, सिमिलैरिटीज़ क्या हैं, किन कंट्रीज़ के अंदर आपका बिजनेस फॉरेन से सेटअप हो सकता है. एग्जाम्पल के तौर के ऊपर हमारे बहुत सारे टेक्सटाइल मैन्युफैक्चरर्स नाउ हैव स्टार्टेड सेलिंग देयर प्रोडक्ट्स आउटसाइड, स्पेशली जैसे गर्मियों का सीज़न आता है तो विद इन द women segment of our markets, they prefer buying lawn के textile के कपड़े ख़रीदे जाते हैं. बहुत फेमस हैं लॉन्स के, एग्जिबिशंस भी होती हैं, फेमस ब्रांड्स भी बहुत बन गए हैं और उसमें से कई ऐसे ब्रांड्स हैं जो कि ऑनलाइन सेल्स कर रहे हैं आउटसाइड पाकिस्तान भी. देयर आर पीपल और देयर आर कंपनीज जिनको इंडिया से ऑर्डर्स रिसीव होते हैं. सिमिलर मार्केट है और एक तरह के अगर हमारे वेज ऑफ ड्रेसिंग है तो इस चीज़ का कंपनीज फ़ायदा उठा रही हैं. कुछ ऐसे ब्रांड्स भी हैं जो कि नॉट जस्ट इन द सिमिलर मार्केट्स बट दे हैव नाउ एक्सपैंडेड टू यूरोपियन मार्केट्स एज वेल, और उनकी आउटलेट्स भी खुल गई हैं और उसके साथ साथ वो अपनी वेबसाइट के थ्रू भी सेल कर रहे हैं, अपने कस्टमर्स तक पहुंच रहे हैं. तो इन सब चीज़ों के लिए पहले अपने लिए अपॉर्चुनिटीज आइडेंटिफाई करनी है, फिर अपने लिए बैरियर्स आइडेंटिफाई करने और फिर इनको देखते हुए अपने लिए बेहतर सोल्यूशन निकाल कर अपनी मार्केटिंग स्ट्रैटेजीज को बनाने की ज़रूरत होती है. दिस इज ऑल फ्रॉम मी टुडे. नेक्स्ट लेक्चर में आपके साथ फिर मुलाकात होगी. बट बिफोर आई गो देयर इज वन लास्ट थिंग. What you have to do today is you visit TCS website tcscouriers.com, and if you have to see that if you want to send a courier to another country, आपको क्या steps लेने होंगे उनकी वेबसाइट के ऊपर, उन्होंने क्या प्रोसेस बनाया हुआ है और आपको असिस्ट करने के लिए उस प्रोसेस को आसान कैसे कर रहे हैं, क्या डिफ़िकल्टीज़ एक कस्टमर के तौर पे आप फेस कर सकते हैं, और किसी एक ऐसे एड्रेस के ऊपर अगर आपने चीज़ पहुंचानी है जिस एड्रेस के अंदर इंग्लिश कैरेक्टर्स नहीं हैं, कोई और रोमन कैरेक्टर्स हैं फॉर एग्जांपल, या अरबिक के कोई कैरेक्टर्स हैं उस एड्रेस के अंदर, तो वो अगर आपने लिखने हो तो फिर क्या डिफ़िकल्टीज़ आप फेस कर सकते हैं और क्या TCS वालों ने इसका ख्याल रखा है या उनको रखना चाहिए, आपने इस चीज़ को देखना है. और फिर TCS अपने इस तरह के इश्यूज को कैसे एड्रेस कर रहा है. हैव अ लुक थ्रू देयर वेबसाइट, गो थ्रू इट थॉरली, हैव अ गुड टाइम. अल्लाह हाफिज़.